हुकूमत किसकी है इससे हमें सरोकार नहीं है। देश हमारा है, मुल्क हमारा है और इसकी तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा और इसकी हिफाजत हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, आज से कुछ दिन पहले इंडिया और पाकिस्तान में जंग हुई। जंग यानी ऑपरेशन सिंदूर हुआ। उस जंग को लेकर पाकिस्तान के उलमा ने बहुत कुछ कहा, उसके बाद इंडिया के लोगों ने भी बहुत कुछ कहा, लेकिन इंतज़ार था मुफ्ती सलमान अज़हरी के जवाब का। मुफ्ती सलमान अज़हरी ने बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त जवाब दिया है पाकिस्तान को और वहाँ के उलमा को। जो लोग कहते हैं ना कि जंग के दीन का हिस्सा है, तो उनको बहुत करारा जवाब दिया है। क्योंकि हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब दामत बरकातुहुम का ये बयान सुनते हैं, इसके बाद इंशाअल्लाह की बात करेंगे। वीडियो क्लिप आपकी स्क्रीन पर। इसमें हमारी जो जिम्मेदारियां हैं वो क्या हैं? पहली बात तो मैं ये स्पष्ट कर दूं, वाज़ेह कर दूं कि ये जंगों का ताल्लुक दीन और मजहब से नहीं है। इसको कोई मजहब से और दीन से ना जोड़े। जैसे कि बहुत सारे पाकिस्तान के मौलवी हजरात वो लोगों को इस तरह से उभारते हैं ये कहते हुए कि ये जो जंग हो रही है ये पूरी कानून इस्लाम के मुताबिक है, हम तो हमारे खिलाफ आने वाले इंडिया को ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, कौम को उभारते रहते हैं। उन उलमा को मैं ये दावत पेश करता हूं कि पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात पढ़ लें। ये बात आज मुझे इसलिए कहना पड़ रहा है कि एक मौलवी साहब ने पड़ोसी मुल्क के ये कह दिया कि इंडिया के मौलाना लोगों की मजबूरी है जिसकी वजह से वो हिंदुस्तान की हिमायत में बात कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारे से ज्यादा हम आजाद हैं। जितना हम आजाद हैं आप उतनी आजादी की बू भी नहीं पाते हो। ये मैं आपको पैगाम दे रहा हूं क्योंकि हमारे सुनने वाले पूरी दुनिया में मौजूद हैं। उन मौलवी हजरात को अगर ये लगता हो कि हमारी ये मजबूरी है कि हम अपने हिंदुस्तान की हिमायत में बात कर रहे हैं, मजबूरी नहीं है। अगर मजबूरी होती तो ये जुमा की नमाजें नहीं होती, अगर ये मजबूरी होती तो ये दाढ़ी टोपी हमारे सर पर नहीं होती। मजबूरी हमारे साथ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह खाजा के हिंदुस्तान में सर उठाकर जी रहे हैं। हम अपने मुल्क की हिमायत में जो बोलते हैं वो हमारे खून का हिस्सा है। मुल्क से मोहब्बत है, किसी की मजबूरी में नहीं। वतन से मोहब्बत हर इंसान की फितरत में है। और इस तरह की बातें करना और खुद हमारे दरमियान इख्तिलाफ पैदा करना, उनकी इन बातों से यहाँ के रहने वाले जो बिरादरान वतन है और हमारे दरमियान ये दुश्मनी डालने की कोशिश है। लेकिन मैं इतनी बात आपसे कहूंगा, सोशल मीडिया के झूठ पर, प्रोपेगेंडे पर आप बिल्कुल भी न जाएं। हम अमन के साथ हैं। अपने मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ और बक़ा के लिए हर मुसलमान की जिम्मेदारी है, यहाँ रहने वाले हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि अपने वतन की हिफाजत में वो जहां तक हो सकता है वो अमल करे। ये इस्लाम का हुक्म है, हमारे लिए इस्लाम का हुक्म है। एक बात याद रखें, हुकूमत किसकी चल रही है इससे हमें कोई सरोकार नहीं, जमीन किसकी है इससे हमको सरोकार है। हुकूमतें आती हैं जाती हैं, हमारे बहुत सारे इख्तिलाफात हो सकते हैं हुकूमत से, बल्कि आपको मैं बताऊं मुसलमानों की हुकूमत भी कायम रहती मुगलों के जमाने में, तब भी तो इख्तिलाफात मौजूद थे उलमा के और हुकूमत के बीच में। क्या उन्होंने फांसी पर नहीं चढ़ाया लोगों को? मुजद्दिद अल्फसानी को 8 साल तक जेल में कौन रखा था? अकबर बादशाह ने रखा था। देश हमारा है, मुल्क हमारा है और इसकी तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा और इसकी हिफाजत हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। बड़े लंबे सफर से मैं वापस आया, बगदाद शरीफ की ज़ियारत वगैरह पर था, लेकिन हालात चूंकि हमारे मुल्क के बहुत ही दिगरगू हो चुके थे। पड़ोसी मुल्क से जो लड़ाइयां और जो जोश व खरोश देखने को मिल रहा था दोनों तरफ से, एक खौफ का माहौल था दोनों तरफ कि अब क्या होगा तब क्या होगा, ये सारे मामलात। इसमें हमारी जो जिम्मेदारियां हैं वो क्या हैं? पहली बात तो मैं ये स्पष्ट कर दूं, वाज़ेह कर दूं कि ये जंगों का ताल्लुक दीन और मजहब से नहीं है। इसको कोई मजहब से और दीन से ना जोड़े। जैसे कि बहुत सारे पाकिस्तान के मौलवी हजरात वो लोगों को इस तरह से उभारते हैं ये कहते हुए कि ये जो जंग हो रही है ये पूरी कानून इस्लाम के मुताबिक है, हम तो हमारे खिलाफ आने वाले इंडिया को ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, कौम को उभारते रहते हैं। उन उलमा को मैं ये दावत पेश करता हूं कि पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात पढ़ लें, फिर आपको पता चलेगा कहां इस्लामी निजाम और इस्लामी कानून की बात। इसको दीन से ना जोड़ो। पहली बात दीन इस्लाम से, और अगर दीन इस्लाम से जोड़ोगे तो बहुत सारी बातें आ जाएंगी। यह बात आज मुझे इसलिए कहना पड़ रहा है
کہ ایک مولوی صاحب نے پڑوسی ملک کے یہ کہہ دیا کہ انڈیا کے مولانا لوگوں کی مجبوری ہے جس کی وجہ سے وہ ہندوستان کی حمایت میں بات کر رہے ہیں. الحمدللہ تمہارے سے زیادہ ہم آزاد ہیں. جتنا ہم آزاد ہیں آپ اتنی آزادی کی بو بھی نہیں پاتے ہو. یہ میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں کیونکہ ہمارے سننے والے پوری دنیا میں موجود ہیں. ان مولوی حضرات کو اگر یہ لگتا ہو کہ ہماری یہ مجبوری ہے کہ ہم اپنے ہندوستان کی حمایت میں بات کر رہے ہیں، مجبوری نہیں ہے. اگر مجبوری ہوتی تو یہ جمعہ کی نمازیں نہیں ہوتی. اگر یہ مجبوری ہوتی تو یہ داڑھی ٹوپی ہمارے سر پر نہیں ہوتی. مجبوری ہمارے ساتھ نہیں. الحمدللہ خواجہ کے ہندوستان میں سر اٹھا کر جی رہے ہیں. ہم اپنے ملک کی حمایت میں جو بولتے ہیں وہ ہمارے خون کا حصہ ہے. ملک سے محبت ہے، کسی کی مجبوری میں نہیں. وطن سے محبت ہر انسان کی فطرت میں ہے. اور اس طرح کی باتیں کرنا اور خود ہمارے درمیان اختلاف پیدا کرنا، ان کی ان باتوں سے یہاں کے رہنے والے جو برادران وطن ہے اور ہمارے درمیان یہ دشمنی ڈالنے کی کوششیں، بہت ساری چیزیں اس ملک کی طرف سے یہ اس طرح کی حرکتیں ہونا، یہ ہمارے لیے صرف اور صرف یہ خطرہ ہی ہے، باقی کوئی ان کی طرف سے ہمارے لیے حمایت نہیں. اور دوسری بات یہ میں آپ کو بتا دوں، ایک چیز تو آپ نے سنا ہوگا، جنگ ہو رہی تھی، سیز فائر ہو گیا. سیز فائر کا مطلب سمجھتے ہیں؟ سیز فائر کا مطلب یہ ہوتا ہے جنگ بندی کا ایگریمنٹ، معاہدہ ہو گیا. ہم تمہیں نہیں ماریں گے، تم ہمیں نہیں مارو گے. معاہدے کی اہمیت اسلام میں جانتے ہو کتنی بڑی ہے؟ بہت بڑی ہے. صلح حدیبیہ جو ہوئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور مکہ والوں کے ساتھ، یہ جنگ بندی کا ہی تو ایگریمنٹ تھا. اور اس کو توڑا کون تھا؟ مکہ والوں نے توڑا تھا، کافروں نے توڑا تھا، جس کی وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 صحابہ کو لے کر مکہ میں تشریف لائے تھے اور مکہ فتح ہو گیا. کسی معاہدے کو توڑنا اسلام میں بہت ہی سخت طریقے کی سزا ہے. بلکہ مدینے میں جو یہودیوں نے معاہدہ اور ایگریمنٹ توڑا تھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب تو یہ مدینے میں رہنے کے بھی قابل نہیں. تو یہ سب جو معاملات ہیں بات کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، لیکن میں اتنی بات آپ سے کہوں گا، سوشل میڈیا کے جھوٹ پر، پروپیگنڈے پر آپ بالکل بھی نہ جائیں. ہم امن کے ساتھ ہیں. اپنے ملک کے تحفظ اور بقا کے لیے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، یہاں رہنے والے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے وطن کی حفاظت میں وہ جہاں تک ہو سکتا ہے وہ عمل کرے. یہ اسلام کا حکم ہے، ہمارے لیے اسلام کا حکم ہے. لوگوں نے اگر ورغلایا ہے کسی طرح سے، ایک بات یاد رکھیں، حکومت کس کی چل رہی ہے اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. زمین کس کی ہے اس سے ہم کو سروکار ہے. حکومتیں آتی ہیں جاتی ہیں، ہمارے بہت سارے اختلافات ہو سکتے حکومت سے، بلکہ آپ کو میں بتاؤں مسلمانوں کی حکومت بھی قائم رہتی مغلوں کے زمانے میں، تب بھی تو اختلافات موجود تھے علماء کے اور حکومت کے بیچ میں. کیا انہوں نے پھانسی پر نہیں چڑھایا لوگوں کو؟ مجدد الف ثانی کو 8 سال تک جیل میں کون رکھا تھا؟ اکبر بادشاہ نے رکھا تھا، اکبر کے زمانے میں. سارے اختلافات تو چلتے رہتے. حکومت کس کی ہے اس سے ہمیں سروکار نہیں ہے. دیش ہمارا ہے، ملک ہمارا ہے، اور اس کی تحفظ و بقا اور اس کی حفاظت ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. تو دیکھا آپ لوگوں نے کہ حضرت مولانا مفتی سلمان اظہری صاحب نے پاکستان کو کتنا کرارا جواب دیا. اسے وہاں سن کے لوگ حیران رہ جائیں گے. آپ اس کو دوسرے لوگوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ یہ بیان ان پاکستان لوگوں تک پہنچ سکے جو انڈیا کے بارے میں برا بھلا کہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ انڈیا کے اندر مسلمان دب کے رہتے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم یہاں پر بہت آزاد ہیں اور یہاں کی سرکار سے خوش بھی ہیں. آپ اس کو شیئر کریں. ملتے ہیں کسی نئے بیان یا کسی نئے اپڈیٹ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.